अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ायज़ा शेख और आज हाजिर हूं तिलिस्म इश्क किस्त नंबर 3 मोस्ट रोमांटिक नावल के साथ। हाल तो बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि रिकॉर्डिंग करने में भी उतना ही टाइम लगता है कि जितना राइटिंग करने में। काइंडली मेरे चैनल को सपोर्ट करें। हाल फजर के वक्त आलम की आंख खुली। अपने सीने पर बोझ महसूस करते उसने सर उठाकर देखा था। जो पूरे हक से उसके सीने पर सर रखे, बाल उसके सीने पर बिखेरे, पुरसुकून सी नींद सो रही थी। बेसाख्ता कुछ सोचते ही उसने अपने बाजू उसके सर से निकाल कर तकिए पर रखा था और नमाज फजर अदा करने के बाद अपने रूम की जानिब बढ़ गया। अपनी अलमारी की दराज से एक मखमली डबिया निकालते उसके खूबसूरत लब मुस्कुराए थे। उसने वो मखमली डबिया निकाली और इसमें वो पायल रखी जो हेज़ल के लिए थी। आलम जान ने वो पायल हेज़ल के सरहाने रखी थी और मामूल के मुताबिक जॉगिंग के लिए निकल गया था। सूरज की रोशनी जैसे हेज़ल की आंखों पर पड़ी थी, उसने करवट बदलते बुरा सा मुँह बनाया था। पर जूं ही पलके झपकते आंखें खोली तो कल की रात पूरी जाज़बियत के साथ उसकी नज़रों में घूम गई, लेकिन साथ वाली जगह खाली देखते ही वो जल्दी से उठ बैठी थी। फूलों की खुशबू और इर्द गिर्द के माहौल से उसे होश आया था। ओहो, अब मैं अपने शोहर के घर में हूँ, लेकिन ये कहाँ गए? वो मासूमियत से सर पर हाथ मारते हुए बोली थी। तभी उसकी नज़र साइड पर रखे मखमली बॉक्स पर पड़ी थी। उसने जल्दी से वो बॉक्स उठाकर खोला तो आंखों में बेतहाशा खुशी के दिए टिमटिमाने लगे। वाओ, पायल मस्मराइजिंग, बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। आने दो ज़रा मेरे शोहर को, ऐसे कौन देता है गिफ्ट? उन्हीं से कहूँगी कि पहनाएं मुझे, सीधा करूँगी इनको। हेज़ल वार्डरोब से कपड़े निकालते शावर लेने जा चुकी थी। वो चेंज करके बाहर आई और अपने बालों को कमर पर खुला छोड़ते आंखों में काजल की लकीर खींची थी, जो उसकी खूबसूरत आंखों को मज़ीद दिलकश बना गई थी। माशाअल्लाह, मैं कितनी सोहनी लग रही हूँ ना। वो खुद से ही बड़बड़ाती झल्ली ही लग रही थी। धागे की वजह से उसे अपने हाथ में मुसलसल उलझन महसूस हो रही थी। जिस दिन शादी की तारीख रखी गई थी तभी बड़ी बेगम ने वो उसे पहनाए थे और साथ में ये भी कहा था कि बेटा, जब तुम सुहागन हो जाओगी ये तब तुम्हारा दूल्हा शादी की पहली सुबह उतारेगा। लेकिन उसका दूल्हा ही गायब था। तभी आलम रूम में दाखिल हुआ था। अल्लाह पूछे आपसे, कैसे शोहर हैं आप? कोई अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ ऐसा करता है भला? मुंह दिखाई भी दी, टेबल पर रखकर चले गए। और तो और ये धागा भी सुबह हाथ से खोल कर नहीं गए। जाओ, मैं नहीं बोलती, वो न रूठे से अंदाज में आलम से बोली थी। आलम उसका निखरा सरापा देखते मुस्कुराते हुए उसके पास चला आया। अरे, मुंह दिखाई इसलिए रखी कि तुम्हें दे सकूं, और धागा यार आप खुद खोल लो ना। हाँ जी, ताकि आपकी अम्मा हुजूर मुझे डांटे। उन्होंने पहनाते हुए सख्ती से कहा था कि इसे। आलम उसका निखरा सरापा देखता मुस्कुराते हुए उसके पास चला आया। अरे, मुंह दिखाई इसलिए रखी कि तुम्हें दे सकूं, और धागा यार तुम खुद खोल लो ना। हाँ जी, ताकि आपकी अम्मा हुजूर मुझे डांटे। उन्होंने पहनाते हुए सख्ती से कहा था कि इसे मेरे सुहागन होने के बाद सिर्फ मेरा दूल्हा ही खोल सकता है। उसकी बात सुनते आलम ने नज़रें चुराई थी। आलम एक बार फिर परेशान हो चुका था। खोल दें, उसने अपना हाथ आलम की जानिब बढ़ाते हुए कहा था। हाँ, वो नहीं, अभी नहीं खोलना, अभी रहने दो, देखो ना अच्छा लग रहा है। तुम ऐसा करो, कोई अंगूठी है तुम्हारे पास तो उसके ऊपर वो पहन लो। हाँ, ये देखो। उसने ड्रेसिंग पर पड़ी एक बेहद कीमती अंगूठी उठाकर उसकी हर्ट फिंगर में इस धागे के ऊपर पहना दी थी, या फिर ये कहना सही था कि धागे को छुपा दिया था। ये अब आपने इसके ऊपर रिंग पहना दी, अब तो चाहे सारी उम्र ना उतारूं। अल्लाह ना करे, क्या हुआ, कुछ गलत कह दिया मैंने? आलम को तो अपने ख़ानदान की इस रिवायत का पता था कि जिस औरत का शौहर ये धागा नहीं खोलता था, सब समझ जाते थे कि ये पियामन नहीं भाई और अभी तक सुहागन नहीं है। उसने नासमझी से पूछा था। नहीं नहीं, चलो जल्दी करो, सब इंतज़ार कर रहे होंगे, पहले ये पायल तो पहनाए मुझे। उसने हाथ में पकड़ी पायल आलम के सामने की थी। आलम ने निगाहें चुराते घुटनों के बल बैठकर
اس کا دودیا پاؤں گھٹنے پر رکھا تھا اور اس خوبصورت پائل کو اس کے پاؤں کی زینت بنا دیا تھا۔ عالم حیران تھا کہ وہ پائل زیادہ خوبصورت تھی یا پھر اس کا پاؤں، شاید نہیں، یقیناً اس کا پاؤں۔ دیکھا، اچھی لگ رہی ہے نا؟ اس نے کھلکھلاتے ہوئے بولا تھا۔ اچھا، ایک بات، آپ کا نام کیا؟ مجھے نہیں پتا۔ جان عالم۔ کچھ سوچتے ہوئے عالم نے بتایا تھا۔ زبردست، یعنی میں مسز جان عالم ہوں۔ جی اب چلیں؟ نہیں، ایک سوال بس، آخری، پوچھو، عالم نے بیزاری سے کہا۔ آپ کی آئیز کیا کلر چینج کرتی ہیں؟ کل میں نے دیکھا تھا مرر سے، وہ ہیزل کلر تھا، لیکن اب بلیک۔ وہ کچھ تجسس سے پوچھنے لگی۔ عالم حیران تھا کہ اس چھٹانک بھر کی لڑکی کی نظریں کتنی تیز ہیں۔ عالم پریشان ہو چکا تھا۔ اگر اس نے گھر میں کسی کو بتا دیا، جب میں خوش اور دکھی ہوتا ہوں نا، تو میری آنکھیں رنگ بدل کر ہیزل ہو جاتی ہیں۔ یہ سیکرٹ ہے، آپ کا کسی کو نہیں بتاؤ گی، ٹھیک ہے؟ میں پکا پرامس کرتی ہوں، کسی کو نہیں بتاؤں گی، لیکن آپ صرف میرے سامنے ہی خوش ہونا، کیونکہ میں نہیں چاہتی کوئی اور آپ کی آئیز کا ہیزل کلر دیکھے۔ اوکے اب چلو، اماں سائیں غصہ کریں گی۔ اوکے چلیں۔ وہ دونوں جیسے ہی ہال میں داخل ہوئے، سب اپنی چیئر پر بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے۔ سربراہی کرسی پر اس کی ماں، اس کے ساتھ چاچو چچی اور گل۔ وہ ہیزل کا ہاتھ تھامے ایک سائڈ پر آ گیا تھا۔ السلام علیکم۔ عالم نے سب بڑوں کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ عالم، آج بہو کا پہلا دن تھا، اس لیے درگزر کر رہی ہوں، کل سے وقت پر آ جانا، ورنہ گھر کے اصولوں کا تمہیں پتہ ہے۔ جی اماں سائیں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، عالم نے متانیت سے جواب دیا۔ اماں بھی کا ناشتہ ختم ہو چکا تھا، اس لیے وہ شبو کا ہاتھ تھامے اندر چلی گئی تھی۔ لڑکی، تمہیں کسی نے اتنی تمیز نہیں سکھائی کہ پہلے اپنے شوہر کی پلیٹ میں ڈالتے ہیں؟ ہیزل نے جلدی سے اپنی پلیٹ میں ناشتہ رکھا تھا جب رقیہ بیگم کی آواز پر ان کی طرف دیکھا۔ ہیزل کہاں کسی سے کم تھی؟ جی چچی جان، دراصل وہ اب ہماری نئی شادی ہوئی ہے تو الگ الگ تو کھانے سے رہے، اس لیے ہم ایک ہی پلیٹ میں کھائیں گے۔ ویسے بھی میں نے سنا ہے ایک پلیٹ میں کھانے سے پیار بڑھتا ہے۔ ہیزل نے رقیہ بیگم کی جانب جھکتے ہوئے سرگوشی کی تھی۔ وہ ساتھ بیٹھے عالم اور چچی کے علاوہ کسی نے نہیں سنی تھی۔ عالم اپنا قہقہ ضبط کرنے کی چکروں میں سرخ ہو چکا تھا۔ ہیزل نے بہت آرام کے ساتھ عالم کے ساتھ اسی کی پلیٹ میں ناشتہ کیا تھا، جبکہ رقیہ بیگم کا تو خون ہی کھول اٹھا تھا۔ ڈرائیور ڈگی سے سامان نکال کر میرے بیڈ روم میں رکھ دو۔ جی میڈم۔ ڈیزی، کہاں ہو تم؟ اس نے زور سے ڈیزی کو آواز لگاتے ہوئے کہا۔ جی بیبی جی، آپ آ گئی ہیں، آپ کا سوپ ریڈی ہے۔ تمہیں کتنی بار کہا ہے میرے آنے سے پہلے فری ہوا کرو، سنائی نہیں دیتا؟ بیبی جی معاف کر دیں، اسے پتہ تھا کہ بحث کرنے کا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ بیبی جی نے کسی کی کچھ نہیں سننی ہے۔ تو اب کھڑی کیا ہو، جلدی سے جاؤ اور ڈرائیور سے میرا سامان لے آؤ۔ جی میڈم۔ میرے لیے کے گلاب اور پھولوں والا پانی تیار ہے؟ جی میڈم، آپ شاور لے لیں، تب تک میں آپ کے کپڑے نکال دیتی ہوں، ڈیزی جلدی سے بولی تھی۔ 10 منٹ بعد شاور لے کر وہ تولیہ لپیٹے ہی باہر آ گئی تھی۔ اس ڈیزی کو ڈوز کی ضرورت ہے جو میرے کپڑے نہیں رکھے تھے۔ جیسے ہی اس نے چینج کیا، جب ڈیزی کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ میڈم جی، کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں آپ، کوئی نیو بات کرو، یہ میں جانتی ہوں ڈیزی۔ ارے نہیں میڈم جی، اس فوٹو میں کتنی سونی لگ رہی ہیں آپ۔ وٹ فوٹو؟ جی بیبی جی، یہ دیکھیں۔ ڈیزی نے جیسے ہی پکچر اس کے سامنے کی تھی، وہ ساکت رہ چکی تھی۔ بیبی جی، یہ تو میں ہوں، لیکن یہ پکچر آئی کہاں سے؟ میڈم جی، تسی بھی کمال کر دے ہو، گاڑی کی ڈگی میں پڑی تھی، لیکن یہ میں نے نہیں لی۔ ایس سگنیچر پر اپنی فنگر چلاتے وہ اس پینٹنگ کو ہاتھ میں پکڑے کسی اور ہی دنیا میں پہنچ چکی تھی۔ یہ ایک انوکھا سا احساس تھا کہ کسی نے پہلے سے اسے آنکھوں کے رستے دل میں بسایا اور پھر اسے رنگوں کے فانوس پر بکھیر دیا تھا۔ کس نے بنائی ہوگی یہ تصویر، پتہ کرواؤ۔ میڈم جی، پیچھے فون نمبر بھی لکھا ہے۔ اوکے، میرے پی اے سے بولو اس نمبر پر کال کریں اور میرے ساتھ میٹنگ فکس کرواؤ۔ اس نے ڈیزی کو آرڈر دیا، جو جی میڈم کرتی وہاں سے جا چکی تھی۔ لنچ کے دوران بھی وہ لڑکا مسلسل اس کے حواسوں پر چھایا رہا تھا۔ یہ شاید زندگی میں پہلی بار ہوا تھا کہ وہ ایک اندیکھے لڑکے کو اتنا سوچ رہی ہے۔ کیسا ہوگا وہ جس نے مجھے پہلے
आंखों के रास्ते दिल में उतारा होगा और फिर रंगों के ज़रिए फानूस पर बिखेर दिया। शायद वो रंगों से खेलने में माहिर है, शायद वो एक अनदेखे लड़के के इश्क में पागल होने वाली थी। एएस क्या हो सकता है उसका नाम? तो भाई ये क्या सोच रही हूँ मैं? अपने ऑफिस में बैठ वो मुसलसल इस लड़के के बारे में सोच रही थी जब उसे पीए ने उसे फॉरेन डेलीगेशन के आने की इतला दी थी। मैडम जी, मीटिंग का टाइम हो गया है, पीए ने डरते डरते बोला था। आज शायद पहली दफ़ा ऐसा हुआ था कि वो किसी मीटिंग में 5 मिनट लेट थे, वरना वो वक्त की बहुत पाबंद थी। उसे ये भी डर था कि कहीं मैडम थप्पड़ लगाकर बाहर ही न दफ़ा कर दें। खिलाफ तवक्का उसने मैनेजर को अपने आने का बताया था तो मैनेजर ने अजीब नज़रों से मैडम को देखा, जैसे कोई अजूबा हो। मैं आ रही हूँ। जब वो चिल्लाकर बोली तो पीए को यकीन आया कि हमारी ही मैडम है। जी जी बॉस, मैं क्यों उसकी सोचों को खुद पर हावी कर रही हूँ? नूर कोई आम लड़की थोड़ी है। फिर उसने हवासों में रहते हुए मीटिंग अटेंड की थी और साथ ही वो डील भी हासिल कर ली थी। वेल डन बेटा, वेल डन, आई एम प्राउड ऑफ यू। थैंक्स मामू जान, दिस ऑल बिकॉज ऑफ योर सपोर्ट। मामू की जान, ये सब आपकी मेहनत है। अच्छा, अब बताएंगी कि घर कब आएंगी आप? मामू प्लीज़। लेकिन बेटा। मामू बस मुझे कुछ नहीं सुनना। ओके ठीक है। वो अफसरदा सा होकर बाहर की जानिब चले गए थे। माजी, डॉक्टर वदान, एक स्पेशल केस है जो सिर्फ आप ही हैंडल कर सकते हैं। खैरियत, ऐसा कौन सा केस है जो सिर्फ मैं ही हैंडल कर सकता हूँ? जी वो देखें आपका केस, डॉक्टर ने सामने बैठी महर की तरफ इशारा करते हुए कहा था। उप्स, नॉट अगेन यार, तुमने कह देना था कि मैं घर चला गया हूँ। डॉक्टर साहब, वो आपके वक्त पर तो क्या, वो तो ये भी याद रखती हैं कि आपने इस वक्त कितनी सांसें ली हैं। प्लीज़ डॉक्टर हमदान, आप भी जाएं, हैंडल करें उसे। इससे पहले कि वदान जल्दी से कॉरिडोर्स में गायब होता, वो पीछे से आती वदान का बाजू पकड़ चुकी थी। अरे अरे डॉक्टर साहब, मेहरू नाल चालाकी ना जी ना, भागने की ज़रूरत नहीं। मैं बस ये याद दिलाने आई हूँ कि आज शाम 6 बजे। आई रिमेंबर मिस मेहरू, अब आप जा सकती हैं, वो ज़रा उखड़ से लहजे में बोला। कहते ही उसने वदान को आंख मारी थी। वदान छटपटाते हुए इर्द गिर्द देखने लगा था। सद्दे शुक्र के किसी ने नहीं देखा था। वो वदान को आंख मारती बाहर की तरफ बढ़ गई थी। पिंक शॉर्ट फ्रॉक और ब्लैक जीन्स के साथ वाइट दुपट्टा गले में डाले, अपने घुटनों तक आधे रेडिश बालों को खोला छोड़े, आंखों में हल्की सी काजल की लकीर, होंठ किसी भी किस्म की लिपस्टिक से पाक, बिला शबा वो एक हसीन तरीन लड़की थी जो सबको अपनी तरफ माइल करने की सलाहियत रखती थी। वदान ने उसे जाता देख सर्द सांस भरी थी। ब्लैक कलर की शॉर्ट कमीज़ के साथ ब्लैक ही पटियाला शलवार पहने, गले में रेड कलर का दुपट्टा डाले, अपने रेडिश बालों को खुला छोड़े बेंच पर बैठी इस हसीन शाम का हिस्सा लग रही थी। किसी का बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी। बैठे बैठे उसके जहन में 90s का सॉन्ग आया तो वो बेइंतहा प्यार प्यार है आजा गुनगुनाते हुए मुस्कुरा दी थी। तभी सामने से उसे वदान ब्लैक पैंट शर्ट में आता दिखाई दिया। माशाअल्लाह, वदान को देखते उसके मुंह से बेसाख्ता निकला था। उसकी आवाज़ बला की खूबसूरत थी। पास आते वदान ने लाइंस बहुत अच्छे से सुनी थी, लेकिन उसे सराहे बिना ही वो आँख के इशारे से घड़ी की तरफ इशारा कर गया था। टाइम स्टार्ट नाउ। लेकिन हैरत की बात यह थी कि उसके ऐसे कहते ही एक सेकंड में साइड पर टेबल और डिनर लग चुका था। क्या खाएंगे, चाइनीज़ या इटालियन? वदान ने हैरत से चाइनीज़ कहा था। चाइनीज़ सूप वदान को पेश किया गया था। अभी इसने सूप के 2 ही सिप लिए थे कि वो उसका हाथ पकड़कर आगे ले गई। वदान हैरान था कि अभी कुछ देर पहले यहाँ पर कोई आइसक्रीम नहीं थी और अब फ्लेवर पिस्ता। उसने आइसक्रीम वदान की तरफ बढ़ाई थी और हाथ थामे पास लगे झूले पर बैठ चुकी थी। वदान के कंधे पर सर रखे उसने वदान की आइसक्रीम से एक बाइट ली थी। यम्मी, चलो पार्टी में चलोगे मेरे साथ घोड़े पर? वदान सोच में पड़ गया। यहाँ पर घोड़ा? लेकिन एक सेकंड में इसके सामने घोड़ा था। सामने फुल पार्टी वाला माहौल बनाए, वायलिन हाथ में पकड़े सॉन्ग्स चल रहे थे। डांस प्लीज़। उसने वदान की तरफ हाथ बढ़ाया था। वदान तो साकत सा उसे ये सब करता देख रहा था। वदान का हाथ पकड़ते, अपनी कमर पर रखते, अपना हाथ उसके कंधे पर रखा था। इस सॉन्ग पर मूव करते हुए वदान किसी और ही ख्याल में था। जब उसने मुस्कुराते हुए वदान को साकत देखते उसकी आंखों में झांका था।
ٹائم از اوور۔ لیکن ودان تو بالکل ساکت کھڑا تھا۔ اس نے دھیمے سے مسکراتے ودان کے سینے پر ہاتھ رکھے تھے۔ ڈاکٹر ودان، عالم، ٹائم کب سے ختم ہو گیا ہے۔ ودان بڑبڑاتے ہوئے پیچھے ہٹا تھا۔ ودان کو یہ کہنے میں کوئی آر نہ تھی کہ یہ 5 منٹ اس کی زندگی کے حسین ترین لمحات میں سے تھے۔ چاہے جانا کیا ہوتا ہے ودان نے آج جانا تھا، لیکن وہ چاہ کر بھی اس لڑکی کی حوصلہ افزائی نہیں کر سکتا تھا۔ کیسا تھا سب؟ اس نے چہکتے ہوئے پوچھا تھا۔ بکواس تھا سب، وہ کہتے ہی جلدی سے اپنی گاڑی کی جانب بڑھا تھا۔ ایک چیز جسے اس نے حیران کیا تھا، اب سب کچھ غائب تھا۔ وہاں پر صرف ایک بینچ پڑا تھا۔ وہ بھاگ کر ودان کے پیچھے آئی تھی۔ ودان، آئی لو یو، آپ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ لیکن ودان جلدی سے گاڑی میں بیٹھتا غائب ہو چکا تھا۔ شکران صاحب، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں چاہتی ہوں کہ زرش کی شادی جان عالم سے ہو جائے۔ رقیہ، میں نے اپنی بیٹی کے لیے بہت کچھ سوچ رکھا ہے۔ بس کرو رقیہ بیگم، جتنے وہ آپ کے کہنے کار ہیں میں سب جانتے ہیں۔ عالم کی شادی میں تو وہ آئی نہیں اور بات کرتی ہو جان عالم سے شادی کی۔ وہ اس ماحول کی عادی نہیں ہے، اور ویسے بھی ہماری بیٹی اس ماحول کی عادی نہیں رہی ہے۔ اور رقیہ بیگم، تمہیں ٹینشن کس بات کی ہے؟ بازی کل بھی میرے ہاتھ میں تھی اور آج بھی میرے ہی ہاتھ میں ہے۔ شکران کی بات پر رقیہ نے آنکھیں چرائی تھیں۔ ٹھیک ہے باپ بیٹی، جو مرضی کرتے پھرو، کل کو مجھے کچھ مت کہنا۔ رقیہ بیگم، میری بیٹی کی غریب لوگوں سے نفرت ہے۔ میں اس کی شادی میں کسی ارب پتی سے کروں گا، تم ٹینشن مت لو۔ عالم بیٹا، جی اماں سائیں۔ عالم، بہو کو یہاں کے ریت رواج سمجھا دو، ہمیں کسی قسم کی شکایت کا موقع نہ ملے۔ جی اماں سائیں، میں سمجھا دوں گا۔ اور ایک اور بات جی، یہ غریب لوگ ہیں، ان پر یقین نہیں کرنا چاہیے، تو ذرا دھیان رکھنا۔ جان عالم کو ماں کی بات بہت بری لگی تھی، لیکن وہ ان کے احترام میں کچھ نہیں بولا تھا۔ جی اماں سائیں، ہفتہ ہونے کو آیا ہو، کل کھیر پکائی کی رسم ہوگی، بتا دینا بہو کو۔ جی اماں سائیں۔ عالم کے جاتے ہی رقیہ بیگم حاضر ہوئی تھی۔ بہت اچھا کیا آپ نے بھابھی سائیں، یہ کمین لوگ، انہیں ایک حد تک رکھنا چاہیے، ورنہ سر پر چڑھ کر ناچنے لگتے ہیں۔ رقیہ، ہمیں بہتر طریقے سے پتہ ہے کہ کیسے کس حد تک رکھنا ہے۔ آپ جائیے، ہماری نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ غلطی ہو گئی، اس سڑیل کو بھی تبھی پار لگا دینا چاہیے تھا۔ رقیہ بیگم سڑتے بھنتے باہر نکل گئی تھی۔ شانزے، اس نے آفس میں آتے ہی اپنے سیکرٹری کو بلایا تھا۔ جی باس، مینیجر کو بلاؤ۔ جی باس، کل تمہیں ایک نمبر دیا تھا میٹنگ فائنل کرنے کے لیے۔ میڈم، میں بہت بار کال کر چکا ہوں، لیکن وہ نمبر بن جا رہا ہے۔ دفعہ ہو جاؤ سب کے سب، ایک بھی ڈھنگ کا کام نہیں ہے تم لوگوں میں سے۔ جی باس۔ سب چپ کر کے پتلی گلی سے وہاں سے نکل چکے تھے۔ عالم جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تھا، سامنے ہیزل بلیک کلر کے گھٹنوں تک آتی فراک پہن کر کھڑی تھی۔ دیکھیے نا میں کیسی لگ رہی ہوں؟ لیکن عالم نظریں چرا گیا۔ آپ ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں، جب بھی میں پوچھوں کہ کیسی لگ رہی ہوں آپ نظریں چرا جاتے ہیں۔ وہ منہ بناتے ہوئے بیڈ پر بیٹھ چکی تھی۔